आज हम मौजूद हैं मुल्तान में, जहां आमों के बागों का कत्ल हो रहा है। हाउसिंग सोसाइटीज या कॉलोनी नहीं बनी, बल्कि रेस्टोरेंट्स, हट्स, सड़कें और यहां तक कि और भी दीगर तामीराती काम यहां पर जारी हैं। उर्दू पॉइंट की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी तमाम आने वाली वीडियो से बाखबर रह सकें। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं उर्दू पॉइंट। मेरा नाम दानिश हुसैन। आज हम मौजूद हैं मुल्तान में, जहां आमों के बागों का कत्ल हो रहा है। लेकिन ये आमों के बाग आज से नहीं काटे जा रहे, बल्कि 2008 से ये सिलसिला निजी हाउसिंग सोसाइटीज़ की जानिब से जारी रहा। लेकिन चर्चा आज हुआ और आज हम आपको दिखाएंगे कि सिर्फ हाउसिंग सोसाइटीज़ या कॉलोनी नहीं बनी, बल्कि रेस्टोरेंट्स, हट्स, सड़कें और यहाँ तक कि और भी दीगर तामीराती काम यहाँ पर जारी हैं आमों के बागों को काट काट के। तो आइए देखते हैं। जाहिद गर्देशी साहब, मुल्तान की पहचान आम है और अब चूंकि ज़रई जितना भी रकबा है वो शहरी रकबे में तब्दील होता दिखाई दे रहा है। इसकी वजूहात क्या हैं, इसके फ़वाइद या नुकसानात आप क्या समझते हैं? ये एक ग्लोबल इशू है, पाकिस्तान का नहीं है। वो क्लाइमेट चेंज दुनिया में सारी दुनिया को ख़राब कर रहा है और उसका इलाज यही है कि दरख्त लगाओ। हम शोर मचा मचा के थक गए हैं कि ये फल देने वाले दरख्त हैं, इनको बचाया जाए। और बचाने का तरीका ये होता है कि जब आप कोई पालतू हिरन रखते हैं, उसकी जो खुराक है आपको देनी पड़ेगी। हिरन खाते हैं लोग, आपने प्यार के लिए रखा हुआ है। तो ये एक एनवायरमेंटल प्रॉब्लम था। बुनियादी नुकसान हुआ है कि हुकूमत की फेलियर है। ये कॉलोनीज़ का रोल आता है सेकेंडरी। जब मेरा बाग पैसे ही नहीं दे रहा तो मुझे कोई आके देहात में पैसे से ज़्यादा पैसे, ये अब होटल बनता जा रहा है। आप देखते जाएंगे आहिस्ता आहिस्ता ये सारी कॉलोनी बन जाएगी। तो हमारा नज़रिया ये था कि ये जो एक बहुत बड़ा अलमिया हो चुका है मुल्तान के साथ, आने वाले 50 सालों में आबादी और भी बढ़ेगी। मुल्तान का महल्लो वकूफ़ इस तरह का था कि एक तरफ दरिया आ गया है, दरियाए चिनाब, दूसरी तरफ आ गई है सनत। मुजफ्फरगढ़ वाला एरिया, वहाँ कॉलोनी टेक्सटाइल मिल्स और उसमें कॉलोनीज़ नहीं बन सकती जहाँ सड़क आ जाती है। एक ही ये ज़रई पासा रह गया था जो उन्होंने कॉलोनीज़ ने आके आबाद किया सारा। और ये हमारा शोर आज तक भी है और हमेशा जारी रहेगा जब तक हम जिंदा हैं, उम्र की है। अच्छा जाहिद गर्देशी साहब, इसमें चूंकि ज़मींदार को भी मुनाफा तो मिल रहा है क्योंकि वो अपनी ज़मीनें जो हैं वो शहरी रकबे के तौर पर बेच रहा है। क्या ये सनत जो है या ये जो फील्ड है ये मुनाफा बख्श नहीं रही, इस वजह से बेचा जा रहा है और इसमें कॉलोनीज़ बन रही हैं? नहीं सी, मैं बताऊँ ना सही, जिस आम बुनियादी तौर पे हर साल कुदरत का एक तोहफा है। एक आम को पैदा करने में बच्चे से भी ज़्यादा मेहनत लगती है। ये 8 साल के बाद जाके फल देता है। 8 साल लगातार आपको इसकी हिफाजत करनी। जब ये फल देता है तो आप हैरान होंगे कि आप खुश नसीब इलाके पे खड़े हैं। यही समर भाई चौंसा मैंने ऑस्ट्रेलिया में भी खाया। उन्होंने पौधे ले गए, उन्होंने नुमाइशी तौर पे लगाए और मुझे खाने का दिल भी नहीं कर रहा था। वही है समर भाई चौंसा। कुदरत ने इतना खूबसूरत इसमें अरोमा दिया है, मिठास दिया है, ये गोरे उंगलियां चाटने लगे। अमेरिका की मैडम वो आई फॉरेन मिनिस्टर, उन्होंने कहा ये तो वी हैव नेवर टेस्टेड दिस मैंगो। जब मैं पहली दफ़ा आम लेके इंग्लैंड गया तो जब आम काटा गया तो उन्होंने मेरे से सवाल किया कि यार ये किस हिस्से इंडिया से आए हैं आप? हमें तो इंडिया के आम आते हैं, ये तो कभी आता ही नहीं। मैंने कहा जी मैं इंडियन नहीं हूँ, पाकिस्तान का, और वो भी एक मुल्तान का आम आपको पेश कर रहा हूँ। तो आप हैरान होंगे कि मार्क्स एंड स्पेंसर बहुत बड़ा अदारा है वहाँ, उन्होंने हमारे आम का ऑर्डर दे दिया। जाहिद गर्देशी साहब, चूँकि बिलियन ट्री का एक मंसूबा भी है, तो ऐसे में क्या कोई रिकमेंडेशन आपकी तरफ से या किसी की तरफ से गई है कि कोई ऐसा तनासुब पैदा कर दिया जाए कि इतने फ़ीसद, चूँकि हमारा मुल्क ज़रई मुल्क है, हमेशा से पहचान रहा है कि इतने फ़ीसद कम अज़ कम इस इलाके में, इस खित्ते में ज़रई रकबा रहेगा, इससे कम नहीं कर सकेंगे? कोई ऐसी है रेशो? देखिए जी, ये आपने कह दिया ज़रई मुल्क है। जो प्लानर्स हैं वो ज़रई मुल्क नहीं समझते। वो अब भी बेहतरीन हवाई अड्डे की कोई जगह ढूंढ रहे होंगे कि वहाँ इंटरनेशनल एयरपोर्ट बनाया जाए जहाँ लोग आके खुश हो के। अच्छा, आप उसका सर मतबादिल भी तो कोई होगा कि इंटरनेशनल एयरपोर्ट अगर बनाना है तो बजाय इसके कि वो किसी बाग में या किसी फसल पे बनाया जाए, किसी ऐसी जगह पर बनाया जाए जो शायद बंजर हो। जी हाँ, सिर्फ मैं आपको बताऊँ, जब हुकूमत की तरजीहात बदलेंगी ना, हमारे मुल्क की तरजीहात हैं कि अब लाहौर का एक न्यू लाहौर बन रहा है, वो भी ज़राअत के रकबे पे बनेगा। जो नया शहर आबाद होगा, दुबई तो अफोर्ड कर सकता है जिसके सहरा है सारा। यूएई, दूसरे जो मिडल ईस्ट के मुल्क हैं वो सऊदी अरब कर सकता है। हम बदकिस्मत लोग हैं कि ज़रूरी लोगों को, क्योंकि हमारे जूते पाँव के जूते नहीं होते,
ہم اسلام آباد میں جا کے کسی کو متاثر نہیں کر سکتے فارمر. یہ جتنی آپ کی تباہی پھیل رہی ہے یہ حکومت کی فیلئر ہے. یہ کاشتکار بیچارے کا اس نے تو زندہ رہنا ہے نا. آبادی بڑھ رہی ہے. اب آتا ہے کالونیز کا. کالونیز نے ہماری غربت کا فائدہ اٹھایا ہے کاشتکار کی. میرا یہ رقبہ یہاں بکے گا، مثلا میں آپ کو بتاؤں 1 ایکڑ بک جاتا ہے 30 لاکھ کا، وہ 2 کروڑ دے دیتے ہیں 1 ایکڑ کا، جو اسے آرگنائز کر کے اور بیچ دیتے ہیں 6 کروڑ کا آگے کر کے. تو جو کو 30 لاکھ سے 2 کروڑ مل جائے یا 1.5 کروڑ مل جائے، وہ یہاں سے اٹھتا ہے اور جا کے بلکہ ڈی ایچ اے اور انہوں میں پلاٹ بھی لے لیتا ہے، چلو بھی کرائے پہ چڑھا دوں گا عام سے. تو دس از آل فیلئر آف دا گورنمنٹ. اداروں نے چلتا رہنا ہے. ایک اور فیلئر یہ ہوا ہے کہ دنیا بھر میں انوائرمنٹل پروٹیکشن کا ایک بہت بڑا وہ ہے. جب کسی زرعی زمین کو انہوں نے ہمارے نوٹیفائڈ بھی نہیں ہے نا. دیکھیں نا، پرابلم یہ زوننگ نہیں ہوئی. جہاں دل کرتا ہے گنا لگا دیں، جہاں وہاں شوگر مل لگ جاتی ہے. رحیم یار خان میں کئی آم کے باغات کٹے کیونکہ فیل ہو رہے تھے، تو انہوں نے وہاں فیکٹری جہانگیر ترین صاحب کی اور 6 فیکٹریاں لگ گئیں. تو ایک لانگ ٹرم پالیسی تھی. ملتان جو ہے نا وہ آپ کی جان ہے. ایک تو مدینۃ الاولیاء کہتے ہیں. میں ایسے مینگو سٹی آف دا ورلڈ بھی بنا سکتے تھے ہم. ایسا آم آپ کو صرف ہمیں ضرورت ہے دنیا کے ساتھ مقابلہ کرنے کی. اب مقابلہ وہ کرتے ہیں ڈرون سے اسپرے. اسرائیل میں ڈرون لگے ہوئے ہیں، زراعت پہ اسپرے کرتے ہیں. ہم نے ڈرون سن کے پریشان ہو جاتے ہیں. ڈرون ہوتا کیا ہے؟ میں آپ کو بتایا، ڈرپ اریگیشن لگی ہوئی ہے، پانی آم خود مانگتا ہے، اور جب ڈرائی ہوتا ہے تو پیچھے کمپیوٹر اسے پانی چھوڑ دیتا ہے. تو اصل میں توجہات، ساری ترجیحات کی ضرورت تھی. اور اب میرا خیال ہے میڈیا آپ ہمارے ساتھ رہیں گے تو آنے والی نسل کے لیے، میں تو خیر بوڑھا ہو چکا ہوں، ہم پھر بھی لڑتے رہیں گے، آتے رہیں گے جو بھی ہے، اور دعا گو رہیں کہ حکومت کے دروازے کھڑکائیں. آپ ہمیں ڈی ایچ اے، سٹی ہاؤسنگ فلانا. سب سے پہلے تو ایک بہت بڑا بچہ تھا، خدا بخش بچہ صاحب کو جانتے ہیں، پرانے وزیر تھے. پہلی کالونی ملتان میں شروع ہوئی، ایک بچے نے اپنا باغ کٹوا دیا، بچ ولا اب بھی کھڑا ہوا ہے. اسے مزہ آ گیا. اس نے کہا یار عام تو ہمیں دیتے ہی کچھ نہیں، یہ تو میری کالونی بن گئی. اس کے بعد پھر بھیڑ چال شروع ہو گئی، لیکن اس کو روکا جا سکتا تھا. صحرا کا علاقہ ہے ملتان کے بالکل 3 کلومیٹر بعد پوری صحرا ہے. ادھر پلیں بنا لیتے 3-4، ملتان کو نیو ملتان آباد کر دیتے. وہ اب بھی ٹائم ہے، ابھی مرے نہیں، مقصد یہ بھی ٹائم. لیکن اگر آج 10 سال اور ایسے مار دھاڑ رہی تو یہ ساری سڑکیں آپ کو نظر آئیں گی. یہاں ہوٹل بنتا ہے، پہ آگے جائیں گے آپ، باغات کٹ کے کوئی ایٹری بن گئے ہیں کوئی. اب وہ ہماری حکومت کہے گی کہ اسے ٹورسٹ اسپاٹ بنا دیں. بھائی باغوں میں نہیں ہو سکتے ٹورسٹ کٹ جائیں اور یہاں ٹورسٹ ہو جائیں. یہ ہاں ٹورسٹ کا ایک طریقہ ہے، باغوں میں آپ باہر کے لے آئیں اور وہاں ایک چھوٹے چھوٹے اسٹال بنے ہوئے ہیں جو ان کو ملک شیک پلائے، ان کو ڈانس دکھائے، یہ کرائے. وہ انکم کا ایک ذریعہ، اس کے لیے ہم تیار ہیں. وہ بھی ایک نیلوفر بختیار صاحبہ ہوتی تھی وزیر، ان کو میں نے لیٹر لکھا. میں نے کہا جی مینگوز کو، ملتان کو اتنا ڈیولپ کریں کہ ہم یہاں سے چارٹرڈ فلائٹ آم کی پیڈ کی بھیجنا چاہتے ہیں. پھر ایئرپورٹ بھی نہیں تھا. اب پچھلے 2 سالوں میں ایئرپورٹ بنا، لیکن ہم سسک کے مر رہے ہیں مینگو گروٹس. تو اب یہ اب میڈیا ہمارے ساتھ ہو گیا اور آپ نے اس کو شور ہوگا. کاشتکار بیچارے کا کوئی قصور نہیں. میری اولاد ہے، 4 بچے ہوں گے، وہ اور بھی چھوٹے ہو جائیں گے. اس کے بعد انہوں نے رہنا تو ہے. تعلیم دے رہے ہیں، وہ کوئی آتا ہی نہیں نا. پھر جس کو امریکہ پڑھنے بھیجتے ہیں کہتے ہیں جی ہم یہاں ٹھیک پڑھیں، آپ چلائیں بابا، فلانی چیز چلائیں، یہ چلیں. یہ ہے سارا. پاکستان تقریباً 17 لاکھ میٹرک ٹن آم پیدا کرتا ہے، جس میں سے 1 لاکھ میٹرک ٹن آم جو ہے وہ برآمد کیا جاتا ہے. 90,000 درخت کٹنے سے شاید ہمارے اس برآمد کو یا ہمارے آم کی جو کھیپ ہے اس کو تو اتنا نقصان نہ پہنچے فی الحال، لیکن ہمارے ماحولیاتی نظام کو، ماحولیاتی تبدیلی کے لیے یہ شدید نقصان دہ ہے. 2 سے 3 ڈگری سینٹی گریڈ تک درجہ حرارت ملتان جو پہلے ہی گرمی کی وجہ سے مشہور ہے، اس کا درجہ حرارت مزید بڑھ جائے گا اور جو یہاں کے زرعی پیداوار ہے اس کو خاصا نقصان پہنچے گا. یہ نجی ہاؤسنگ سوسائٹی جو اب بہانہ ایک بنایا گیا ہے، شاید یہ اس سے بہت پہلے کی بات ہے. 2008 میں پہلی نجی ہاؤسنگ سوسائٹی یہاں پر بنی تھی بوسن روڈ ملتان پر، اور اس کے بعد یہ سلسلہ ابھی تھما نہیں ہے اور اب اس میں مزید شدت آ گئی ہے اور یہ بنتی ہی چلی جا رہی ہے. لیکن ساتھ ساتھ یہ ایک المیہ بھی ہے ان تمام لوگوں کے لیے جو نجی ہاؤسنگ سوسائٹیز تو بنا رہے ہیں لیکن کوئی روڈ میپ نہیں ہے.